नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। दोस्तों, साथियों, एक खलीफा गुज़रे हैं मोतसिम बिल्लाह। ये जो लोग थे ना, बैक वक़्त बड़े बड़े गुनाह भी इनके खाते के अंदर हैं, लेकिन जो ईमानी गैरत थी वो भी उनके खाते के अंदर मौजूद थी। कभी वो गालिब आ जाती और कभी शैतानियत गालिब आ जाती। तो एक मर्तबा एक शख्स आया मोतसिम बिल्लाह के दरबार में, कहने लगा कि मैं उमूरिया शहर से आया हूँ। वहाँ पर जी एक हबशी ग़ुलाम था, ईसाई। उसने एक मुसलमान लौंडी के मुंह पर थप्पड़ मारा। जब उसने जुल्म किया तो मुसलमान लौंडी ने आवाज़ बेसाख्ता ये निकाली कि हाय मोतसिम बिल्लाह खलीफा, तू कहाँ है, मेरी इमदाद कर। तो वो जो हबशी था उसने एक और थप्पड़ मारा उसको। कहने लगा कि क्या तेरा ख्याल है कि मोतसिम बिल्लाह घोड़े पर सवार होकर अभी आएगा और तेरी मदद करेगा, तुझे मुझसे निजात दिलाएगा? ये कैसे हो सकता है? तो ये शख्स देख रहा था। ये कहता है जी कि उसने फिर और जुल्म किया, तो मैं ये मंज़र देख के आया हूँ। मोतसिम बिल्लाह कहने लगा कि यार बात यह है कि मुझे ये बताओ कि उमूरिया शहर कहाँ है। उसने एक तरफ को मुंह करके कहा कि इस सिमत में है। तो मोतसिम बिल्लाह की ईमानी गैरत उस वक़्त उभर रही थी। वो उस तरफ को मुंह करके कहने लगा कि अरे मुसलमान बहन, मैं तेरा इंतकाम लेने के लिए आ रहा हूँ। अजीब बात है। तो मोतसिम बिल्लाह ने तारीख़ कहती है कि 12,000 घुड़सवार तैयार किए और सुबह को आर्डर जारी कर दिया कि उमूरिया शहर पर चढ़ाई कर दी जाए। वहाँ पर जाकर मुहासरा किया। वो लोग किले के अंदर बंद हो गए। काफ़ी लंबा मुहासरा हो गया, वक़्त बहुत बीत गया। बिलाखिर किसी ने मशवरा दिया कि जब तक इंजीर और अंगूर के पकने का मौसम नहीं आता उस वक़्त तक ये फ़तह नहीं होगी, क्योंकि जब वो मौसम आता है तो फिर इन लोगों की मजबूरी है बाहर निकलना, फिर उस वक़्त ये फ़तह होगा शहर। तो वहाँ पर पड़ाव डाला हुआ था। मोतसिम बिल्लाह रात को गश्त के लिए निकला, अपने फ़ौजियों का हाल अहवाल पता करने के लिए, लोगों की राय कि मेरे बारे में क्या है, तबसरे क्या हो रहे हैं। भेष बदल कर बाहर निकला तो एक जगह पर देखा कि एक लोहार, ये जो लोहे से औजार बनाते हैं ना, ये भट्टी गर्म करके उसके अंदर ये जो नालैन होते हैं ना घोड़े के ऊपर सवार होने के लिए, वो बना रहा था। और एक हबशी ग़ुलाम था, उसके पास गंजा। ये जब गर्म करता लोहे को, वो उसके ऊपर फिर अपने हथौड़े से ज़रबें लगाता, फिर उसको जल्दी जल्दी ज़रबें लगाकर पानी के अंदर वो भिगो देता, पक्का हो जाता है, हथियार अच्छा बन जाता है। तो वो जब ज़रबें लगा रहा था ना, तो उसने एक ज़रब लगाई, ऐसे हथौड़ा लगाया और कहने लगा ये मोतसिम बिल्लाह के सर पे। वो ईसाई था और ये जो लोहार था ये मुसलमान था। इसने उसको टोका, कहने लगा, वो अल्लाह के बंदे, तूने मेरे खलीफा के बारे में बहुत बुरा जुमला ये कहा है, तुझे अच्छा नहीं लगा, ज़ेब नहीं देता ये तुझे? वो कहने लगा क्यों? कहने लगा कि खलीफा की शान में तूने ये गुस्ताखी की है एक किस्म की। तो वो कहने लगा कि मैं तुम्हें बताऊं कि तुम्हारा जो खलीफा है ना, वो बिल्कुल अकल से आरी है। हालांकि जितनी उसके पास ताकत है, जितनी हिम्मत और सलाहियत है, अगर ये चाहे तो अब तक शहर फतह हो चुका होता। और अगर अब भी मैं कहता हूँ कि वो मुझे कमांडर इन चीफ बना दे तो मैं कल दोपहर तक शहर को फतह कर लूँगा। हैरान। और मोतसिम बिल्लाह आम आदमी के भेष के अंदर वो बातें सुन रहा है। खैर, सुनकर वापस चले गए। सुबह को जब दरबार लगा तो अपने फ़ौजियों को हुक्म दिया कि फ़लाँ जगह पर
ایک لوہار ہے، اس کے پاس ایک غلام تھا وہ ضربے لگانے والا، تو جاؤ اس کو پکڑ کے لاؤ۔ پکڑ کے لایا گیا تو معتصم باللہ اس سے کہنے لگا کہ رات میں وہاں پر موجود تھا، تم نے ایسی ایسی گفتگو کی ہے۔ تو وہ بڑا جرأت مند آدمی تھا، تو کہنے لگا کہ ہاں جی میں نے کی ہے گفتگو ایسی۔ کہنے لگا تو نے مجھے کہا کہ یہ عقل سے عاری ہے، اس کے پاس اتنی طاقت ہے، یہ حملہ کرتا تو اب تک فتح ہو چکا ہوتا۔ اس نے کہا جی میں اپنی بات پر قائم ہوں۔ کیسے؟ کہنے لگا جی جتنی طاقت ہے اب تک تو فتح ہونا چاہیے تھا، لیکن آپ کی عقل نے کام نہیں کیا۔ تو اس نے کہا اب کیا ہونا چاہیے؟ کہتا ہے جی مجھے کمانڈر بناؤ اپنی لشکر کا، سپہ سالار بناؤ اپنی فوج کا، پھر دیکھو دوپہر تک میں فتح کر لوں گا۔ تو معتصم باللہ نے کہا، غصہ نہیں کیا، دیکھو آج کل کے سیاستدان دیکھو اور اس وقت کا حکمران دیکھو کتنا مخلص ہے۔ کہنے لگا ٹھیک ہے میں تمہیں کمانڈر ان چیف بناتا ہوں، سپہ سالار بناتا ہوں۔ فوج کو اس کے تابع کر دیا۔ وہ کہتے ہیں تاریخ ثابت کرتی ہے کہ واقعتاً اس نے نعرہ مارا اور دوپہر تک شہر کو فتح کر لیا۔ اللہ نے اس کے ہاتھوں پہ شہر کو فتح کرا دیا۔ جب شہر فتح ہو گیا، شہر کے اندر معتصم باللہ نے جا کے دربار لگایا۔ اس نے کہا بلاؤ اس شخص کو جس نے اس دن شکایت کی تھی، وہاں کی خبر لایا تھا۔ اس شخص کو بلایا، کہنے لگا بتاؤ وہ گھر کہاں ہے جہاں پر مسلمان لونڈی کو تھپڑ پڑا تھا۔ اس نے جا کر نشاندہی کی، یہ گھر ہے۔ اس گھر کے اندر سے اس لونڈی کو بلایا گیا، ہاں مسلمان بہن بتا کس ظالم نے تیرے منہ پہ تھپڑ مارا تھا جب تو نے مجھے بلایا تھا معتصم باللہ کو؟ اس نے کہا وہ فلاں ظالم ہے، اس کو بلایا۔ کہنے لگا کہ بہن اب میں تجھے اختیار دیتا ہوں کہ جیسے تھپڑ اس نے تجھے لگائے تھے اپنا انتقام لے لو، قصاص لے لو، بدلہ لے لو اس سے، میں تجھے اختیار دیتا ہوں، لگاؤ اس کو تھپڑ۔ ہاں یہ کہتا تھا نا کہ معتصم باللہ یہاں پر کیسے پہنچے گا تیری امداد کرنے کے لیے، اللہ نے ہمت دی، توفیق دی، اور میں الحمدللہ اپنی بہن کی پکار پر یہاں پر حاضر ہو گیا ہوں۔ ایسے ہوتے تھے مسلمان حکمران۔ آج کشمیر کے اندر، فلسطین کے اندر، برما کے اندر، میانمار میں مختلف جگہوں پر مسلمانوں پر ظلم ہو رہے ہیں، لیکن مسلمان حکمران آج کے ایسے ہیں کہ وہ اپنے عیش قدوں کے اندر عیش کر رہے ہیں، لیکن مظلوموں کا کسی کو خیال نہیں۔ دعا فرمائیں کہ اللہ ہمیں اپنے کردار کو معتصم باللہ جیسا بنانے کی توفیق عطا فرمائے اور اچھی سوچ عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔